सोचा तुम एक ऐसे ज़माने में हो जो आज से हज़ारों साल पहले का है। ना कोई घड़ी, ना कोई कैलेंडर, ना कोई डिजिटल सिस्टम जो बता सके कि कौन सा महीना चल रहा है। आसमान पर एक ही चीज़ है जो टाइम का पता देती है, जिसे चांद कहते हैं। हर रात इसका शेप बदलता है और इसी से पुराने लोग समझते थे कि महीना शुरू कब हुआ और ख़त्म कब हुआ। और इसी चांद के महीनों में से एक ऐसी रात जिसने इंसानी तारीख का रुख बदल दिया। यही वो रात थी जिसमें एक नई कहानी लिखी गई, जिसे शब क़द्र के नाम से जाना जाता है। और इस दिन एक ऐसे महीने की बुनियाद पड़ी जिसे आज हम रमज़ान के नाम से जानते हैं। लेकिन सवाल ये उठता है, रमज़ान शुरू कैसे हुआ और ये महीना दुनिया भर में इतनी अहमियत क्यों रखता है? अगर आप भी ये सोच रहे हैं तो तैयार हो जाओ एक डीप डाइव के लिए, जिसमें हर चीज़ सिर्फ फैक्ट्स पर बेस्ड होगी, बिना किसी मशहूर कहानी के और बिना किसी एजम्पशन के। आज हम इस फैक्ट को समझेंगे एक ऐसे तरीके से जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, सबसे पहली चीज ये समझना जरूरी है कि रमजान एक अरबिक वर्ड है जो रमिडा या अर-रमद से निकला है, जिसका मतलब होता है स्कोर्चिंग हीट यानी तेज गर्मी। ये नाम इसलिए दिया गया क्योंकि जब सबसे पहली बार इस महीने का नाम रखा गया तब ये बहुत गर्मी के मौसम में आया था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि रमजान सिर्फ गर्मियों का महीना है। इस्लामिक कैलेंडर लूनर कैलेंडर है जो चांद के हिसाब से चलता है और इसके एक साल में 354 से 355 डेज होते हैं, जबकि जॉर्जियन कैलेंडर जो सोलर कैलेंडर है ये सूरज के हिसाब से चलता है, जिसमें 365 से 366 डेज होते हैं। इस वजह से रमजान हर साल 10-11 दिन पहले आता है और हर 33 ईयर्स में एक दफा सारे सीजन सर्दी, गर्मी, बरसात से गुजर जाता है। चलिए वापस चलते हैं 1400 साल पहले मक्का के रेगिस्तानों में। ये वो वक्त था जब दुनिया बहुत अलग थी। मक्का एक बिजनेस हब था। लोग यहाँ दूर दूर से आते थे, लेकिन साथ ही यहाँ बेरहमी, जुल्म और इग्नोरेंस भी थी। गरीबों का कोई सुनने वाला नहीं था और सच्चाई कहीं खो सी गई थी। और इसी शहर में एक शख्स रहते थे जो सबसे अलग थे, जिनका नाम था प्रॉफेट मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम। और उनका रवैया सबसे अलग था। झूठ, जुल्म, धोखा, ये सब इन्हें पसंद नहीं था। लोग इन्हें अल-अमीन और अस-सादिक कहते थे। अल-अमीन का मतलब है जो कभी धोखा नहीं देता और अस-सादिक का मतलब है जो हमेशा सच बोलता है। लेकिन एक चीज थी जो इन्हें हमेशा बेचैन करती थी। ये दुनिया ऐसे चलते रही तो क्या होगा, ये दुनिया ऐसे चलते रही तो क्या होगा। इसी बेचैनी में वो मक्का के बाहर एक गुफा में जाया करते थे जिसे गारे हीरा कहते हैं। आप इसे एक गुफा इमेजिन कर सकते हो। एक दिन जब प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वहाँ अकेले इबादत कर रहे थे, अचानक एक रोशनी से भारी शख्सियत सामने आई और फिर आवाज आई, इक़रा। इक़रा का मतलब है पढ़ो। प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ने ये सुनकर कहा, मैं पढ़ना नहीं जानता, लेकिन फिर भी आवाज आई, इक़रा। ये हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे जो अल्लाह की भेजी हुई हर बात को प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम तक पहुंचाने वाले थे और वो कुरान की आयत को पढ़ने के लिए कह रहे थे। कुरान में सूरा अल-अलक़ आयत 1 से 3 में आता है, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, उसने इंसान को एक जमे हुए खून से बनाया। पढ़ो और तुम्हारा रब सबसे बड़ा करम फरमाने वाला है। यही पहली वही थी। वही का मतलब आप ऐसे इमेजिन कर सकते हैं कि अल्लाह की तरफ से मैसेज प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम तक आना। यही वो दिन था जब इस्लाम का असल सफर शुरू हुआ और ये वही महीना था जिसे हम रमजान के नाम से जानते हैं। ये वो महीना है जिसमें कुरान की आयतें प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम के पास आना शुरू हुई। प्रॉफेट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वहाँ पर जाते और गलत अकीदों और शिर्क से दूर रहते थे। सच्चाई और हिदायत की तलाश में उस गुफा गारे हीरा में अकेले वक्त गुजारते और बुराई से दूर रहते थे। कुरान सिर्फ एक किताब नहीं बल्कि एक इंसानियत के लिए गाइड है। इंसानियत का मतलब पूरी दुनिया के लोगों के लिए जो मुस्लिम है और जो अपने आप को मुस्लिम नहीं कहते। इसलिए रमजान एक ऐसे महीने के तौर पे मनाया जाता है जो सिर्फ फास्टिंग का नहीं बल्कि एक सेल्फ प्यूरिफिकेशन का तरीका भी है। अल्लाह ने इस महीने को एक स्पेशल मकसद के साथ रखा ताकि इंसान अपनी असली फितरत की तरफ लौट सके। रोजा सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं बल्कि ये एक ट्रेनिंग है, एक प्रैक्टिस है, एक सफर है जो इंसान को उसके असल मकसद तक ले जाता है।
رمضان کے آخری 10 دن جو سب سے اسپیشل ہوتے ہیں، جس میں ایک دن لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے۔ یہ وہی رات ہے جسے میں نے ویڈیو کی سٹارٹنگ میں شب قدر کہا تھا۔ شب قدر ایک پرشین اور اردو ورڈ ہے اور لیلۃ القدر ایک عربک ورڈ ہے۔ لیلۃ القدر ایک ایسی رات ہے جو ہزاروں راتوں سے بہتر ہے۔ قرآن میں اس رات کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے۔ اللہ نے سورہ القدر میں آیت 1 سے لے کر 5 تک اس دن کے بارے میں بتایا ہے۔ اس دن اگر کوئی سچائی سے دعا کرے تو اس کی تقدیر بھی بدل سکتی ہے۔ یہ وہ رات ہے جس میں روشنی کا ایک نیا دور شروع ہوا۔ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی حدیث میں آتا ہے، پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم نے کہا کہ جو شخص لیلۃ القدر میں ایمان اور امید کے ساتھ عبادت کرے، اس کے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن ایک اور سوال اٹھا ہے، روزہ رکھنا آخر کیوں ضروری ہے؟ سوچئے، ایک دن آپ کو کھانا پینا منع ہو، پہلی دفعہ تھوڑا عجیب لگے گا، لیکن دھیرے دھیرے آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے اندر ایک نیا سیلف کنٹرول ڈیولپ ہو رہا ہے۔ سائنس کے مطابق جب انسان فاسٹنگ کرتا ہے تو اس کا ول پاور بڑھنے لگتا ہے، انسان کا دماغ اس کو زیادہ فوکسڈ بناتا ہے۔ اس وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ رمضان ایک فزیکل اور مینٹل ڈیٹاکس بھی ہے۔ فاسٹنگ ہمیں ایک اور چیز سکھاتا ہے، سب کچھ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتا۔ جب ہم بھوک محسوس کرتے ہیں تب ہمیں غریبوں کا دکھ سمجھ آتا ہے۔ اسی وجہ سے رمضان میں چیریٹی، زکوٰۃ الفطر دینا ضروری ہے تاکہ ہر انسان عید کی خوشی میں شامل ہو سکے۔ ایک مہینے کی فاسٹنگ کے بعد عید آتی ہے، یہ ایک بڑا ریوارڈ ہے، ایک خوشی کا دن، یہ ایک نئی شروعات کا دن ہے۔ لیکن اصل سوال یہ ہے، کیا رمضان صرف ایک مہینہ ہے یا پھر ایک مائنڈ سیٹ؟ اگر رمضان کے بعد ہم واپس وہی بنیادی زندگی جینے لگے تو اس کا مطلب ہم نے اس مہینے سے کچھ نہیں سیکھا۔ رمضان صرف ایک مہینہ نہیں بلکہ ایک ریمائنڈر ہے کہ ہمیں زیادہ اچھا انسان بننا ہے۔ اور روزہ صرف اس امت پر فرض نہیں کیا گیا بلکہ ہر میسنجر کی امت میں بھی روزہ رکھا جاتا تھا۔ یہ ایک پرانی عبادت ہے جو دنیا کے پہلے شخص آدم علیہ السلام سے لے کر پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم تک چلی آئی۔ اللہ نے ہر امت کو روزہ کا حکم دیا، لیکن ہر دور میں اس کا طریقہ الگ الگ تھا۔ جب قرآن نازل ہوا تو اللہ نے اس عبادت کو ایک پراپر طریقے سے فرض کر دیا۔ اس عبادت کی دلیل قرآن میں ملتی ہے۔ سورہ البقرہ آیت 183 میں، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیا گیا تھا، تاکہ تم تقوی حاصل کرو۔ تقوی کا مطلب ہے اللہ کا ڈر رکھنا اور ہر اس چیز سے بچنا جو اللہ کو ناپسند ہو۔ یعنی روزہ صرف اس امت کا حصہ نہیں بلکہ پہلی امتوں پر بھی فرض تھا۔ اسلام نے اس کو مکمل اور بہترین طریقے سے فائنلائز کیا ہے، جس میں رمضان کا مہینہ سحور، افطار اور پراپر سسٹم رکھا گیا ہے۔ اور میں نے روزے کے پیچھے چھپی سائنس کو اپنی ایک خاص ویڈیو میں ایکسپلین کیا ہے۔ آئی بٹن پر کلک کر کے ابھی کے ابھی اس ویڈیو کو دیکھو اور سمجھو کہ فاسٹنگ کے بارے میں سائنس کیا کہتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کی اور ڈیپ، انفارمیٹیو اور فیکچوئل ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا ایک سبسکرائب مجھے موٹیویشن دیتا ہے کہ میں اور بھی بہترین ویڈیوز بناؤں۔ اس ویڈیو کو اپنے فرینڈز، فیملیز اور رشتہ داروں میں شیئر کرو تاکہ وہ بھی رمضان کے بارے میں گہرائی سے سمجھ سکیں۔ اور دوستو، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ۔